अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बड़ी मजे की मालूमात बता रहे हैं जनाब। और मालूमात ये है जनाब कि ईरान को जो है ना ट्रंप ने 48 घंटे का अल्टीमेटम जो है ना वो क्यों दिया है, इस बारे में थोड़ी बात करेंगे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब ईरान ने इसराइली न्यूक्लियर प्लांट जो था उस पर जनाब हमला कर दिया है और ये हमला किस कदर कामयाब था ये भी बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब जो है ना तालीमी इदारे जो है ना बंद और हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, इस बारे में भी थोड़ी बात करेंगे। और ये कि जनाब बरतानवी जो सबमरीन है, न्यूक्लियर सबमरीन है, वो जनाब पहुंच चुकी है ईरान के करीब यानी बहीरा अरब में। और ये जो है ना क्यों पहुंची है और बरतानिया का इस पे क्या बयान है ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब ईरान का अब तक जब से ये जंग शुरू है उसमें सबसे कामयाब जो हमला है ना वो इसराइल पे किया है, यानी कि कारी वार किया है इसराइल पे। और इसराइल के 2 शहर जो है ना वो तबाह हो गए, वहां सायरन तक ना बच सके जनाब। और कितनी वहां तबाही हुई है, यानी हर तरफ तबाही ही तबाही है। इसके साथ साथ ये भी कि जनाब इसराइल का F-16 लड़ाका तैयारा उसे भी जनाब ईरान ने तबाह कर डाला है। और इस बारे में जो है ना इसराइल क्या बता रहा है ये भी बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और होस्ट के तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब ये पिछले जो तकरीबन 24 घंटे हैं इनमें जनाब ईरान ने पलट के वार किए हैं इसराइल पे। और जो इंसानी हकूक की तंजीमें हैं अब उनको भी इंसानियत याद आ गई है और इसराइल भी जनाब रोने पे उतर आया है। उसने कहा है कि ये जनाब अब जो है ना यानी कि आम सिविलियन आबादी पे जो है ना ईरान हमले कर रहा है। तो उस वक्त नहीं याद आया जब तकरीबन 3400-3500 के करीब जो है ईरानी जो है शहीद कर दिए हैं और बिल्कुल तेहरान के वस्त में किए हैं और शहरी आबादी को निशाना बनाया, बड़ी बड़ी जो सिविल आबादी होती है उनको निशाना बनाया। तो वहां पे इनको याद नहीं आता। अब जब ईरान ने एक जबरदस्त सा और कामयाब हमला किया है इसराइल के 2 शहर जो कि यानी कि दैमूना और दूसरा जो है ना एलात शहर है गालबन या उसे एराद भी कहते हैं, तो उस शहर पे जो हमला किया है इसके कदर मिसाइलों ने और बैलिस्टिक मिसाइलों ने, तो वो जनाब वहां हुआ क्या है कि वहां पे बिल्कुल अलार्म बज ही नहीं सके और वहां पे वो तबाही हुई है ना जो कि मेरे ख्याल में अगर कॉपीराइट का मसला ना होता तो जो हमारे पास वीडियोस हैं वो हम जरूर दिखाते। तो इस कदर तबाही हुई है जिसका एतराफ खुद इसराइली कर रहे हैं कि जनाब हमारी बहुत बड़ी तबाही हुई है और रो भी रहे हैं। और मुझे लगता है इनमें चालें भी हैं उनकी, लेकिन इसमें जो है ना उनके बड़े बंदे मरे हैं। और ईरान तो क्लेम कर रहा है कि तकरीबन 200 जो इसराइली हैं वो मारे गए हैं, जबकि जो उनका मीडिया है इसराइली मीडिया वो बता रहा है कि नहीं सिर्फ 10 जो है ना बंदे मरे हैं और तकरीबन 180 के करीब जो है ना जख्मी है। दमूना शहर और एलात शहर बहुत बड़े शहर हैं, बड़ी जबरदस्त बिल्डिंगें बड़ी हुई हैं जनाब, उन पे हमला किया है और ये कामयाब। और इनके करीब ही आपको पता है कि न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है ना उनका मतलब इसराइल का वो सिर्फ 13 किलोमीटर दूर जो भी इमारतें थी उनको निशाना बनाया ईरान ने, यानी कि फिर भी इंसानी हमदर्दी दिखाई है कि कहीं पावर प्लांट को तबाह नहीं किया, जान के नहीं किया ताकि वहां पे ताबकारी ना फैले। क्योंकि उन्होंने आपको पता है कि उन्होंने जो है ना हमला किया है ना इसराइल ने ईरान के न्यूक्लियर प्लांट पे 69 पे, तो अब ईरान ने भी किया है क्योंकि ईरान ने बिल्कुल वाजा कहा है कि जनाब खून के बदले खून, आंख के बदले आंख। तो बिल्कुल ईरान जो है ना वही कुछ कर रहा है जो कि उन कदमों पे चल रहा है जो इसराइल चल रहा है, बिल्कुल ठीक कर रहा है। लेकिन उसके बावजूद ईरान ने जो है ना उनका जो प्लांट है उसे निशाना नहीं बनाया बल्कि इर्द गिर्द की इमारतों को बनाया और ये होती है इंसानियत जनाब। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि ये जो मेरे ख्याल में मैसेज गया है इसराइल को कि आप अगर हमारे न्यूक्लियर जो प्लांट है उस पर हमला कर सके तो हम भी पहुंच सकते हैं आपके न्यूक्लियर प्लांट पे। लेकिन वहां पे बहुत तबाही हुई है और इसी वजह से मुतअद्दिद जो तालीमी इदारे हैं उन्हें भी बंद कर दिया गया है और ये कि हाई अलर्ट भी वहां पे जारी कर दिया गया क्योंकि लोग खासे मरे हैं और तकरीबन 180 के करीब जो उनका मीडिया बता रहा है वो जो है ना जख्मी हुए हैं बंदे। इन दोनों शहरों में जनाब तबाही बहुत ज्यादा हुई है। अभी तो मीडिया पर दबाव डाला जा रहा है, उन्हें बताने से मना किया जा रहा है। इसके अलावा जनाब ईरान ने जो है ना F-16 एक इसराइली तियारा जो है ना उसे भी मार गिराया है और ये ईरान ने दावा किया है। लेकिन इसराइल कहता है नहीं जनाब हमारे तियारे को नुकसान तो पहुंचा है लेकिन वो तबाह नहीं हुआ, यानी नुकसान पहुंचा और तबाह नहीं हुआ। तो देख लें आधी यानी कि सच्चाई उन्होंने बयान कर दी और आधी जो है ना वो छुपा ली है। तो इसके साथ ये कि आज एक और जो है ना F-15 जो मेरे ख्याल में ईगल तैयारे हैं अमेरिका के, उनको भी निशाना बनाने का दावा जो है ना वो ईरान ने किया है। और दूसरी तरफ आपको पता है इसराइल और अमेरिका
وہ جو ہے نا جناب تابڑتوڑ حملے کر رہے ہیں، اور یقین جانے کہ ایران کا بہت زیادہ نقصان، کیونکہ ایران اٹیک تو کر سکتا ہے، میرے خیال میں دفاع اپنا شاید نہیں کر سکتا، اس کے پاس اس قدر جو ہے نا وہ نہیں ہے، مطلب ان کے پاس ٹیکنالوجی کہ وہ اپنا دفاع بھی کر سکیں، تو وہ بھی بہت زیادہ جناب بہت زیادہ یہ نقصان ہو رہا ہے ایران میں تو، لیکن آپ دیکھیں کہ ایک طرف تو دنیا کی سپر پاور ہے، دوسری طرف جو ہے نا اس کا ناجائز بچہ اسرائیل ہے، تو ان کی جو تمام تر جدید ٹیکنالوجی ہے اسے جناب ناکارہ بنا رہا ہے ایران۔ اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو میں نے آپ کو پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا ہے کہ جناب یہ جو کہا جا رہا تھا نا کہ جو ہے نا ایران نے جو ہے نا میزائل داغے ہیں، جو برطانوی ایک جزیرہ ہے نا ڈیکو گارشیا، وہ جو بحرہ ہند میں ہے ڈیکو گارشیا، تو وہاں پہ جو ہے نا ایران نے میزائل داغے ہیں، تو میں نے کل بھی آپ سے کہا تھا اپنے ولاگ میں کہ نہیں یہ جناب ڈرامہ ہے، یہ ایک سازش ہے، یہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ وہ امریکی عوام بھی اس یعنی کہ ایران پہ حملوں کے خلاف ہے، تو اس وجہ سے یہ جو ہے نا ٹرمپ صاحب کو اور تو کچھ نہیں مل رہا، تو وہ اسی لیے کہہ رہا ہے کہ نہیں جناب ایک بیانہ بنایا جائے کہ جناب امریکہ کو خطرہ تھا کہ جو ایران کے میزائل ہیں ان کی رینج بہت زیادہ ہے، جبکہ عباس عراقچی جو وزیر خارجہ ہے ایران کے، وہ تقریباً اس جنگ سے شروع ہونے سے بھی پہلے جو ہے نا تقریباً NBC کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ ہمارے جو میزائل کی رینج ہے وہ 2000 سے بھی کم ہے، تو میں نے کل بھی کہا تھا کہ یہ جناب مجھے لگتا ہے جھوٹ ہے، تو یہ جناب مجھے لگتا ہے اسرائیل نے ہی خود وہاں پہ میزائل داغے ہیں تاکہ برطانیہ کو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے نا اس جنگ میں گھسیٹ دیا جائے، نیٹو ممالک جو ہے نا وہ اس جنگ میں مل جائیں، کیونکہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے نا وہ پیچھے ہٹنے پہ مجبور ہو رہے ہیں، یعنی ایرانی حملوں کی وجہ سے، تو اسی لیے اب باقی ممالک کو اس میں گھسیٹنے کی پوری کوشش کی ہے، اور G7 کا جو اجلاس ہے اس کے بارے میں بتائیں گے کہ انہوں نے کہا جناب فوری طور پہ جو خلیجی ممالک ہیں ان پہ حملے بند کرے۔ ایران اب مجھے بتائیں کیا کرے، ایران کے پاس اور کیا ہے؟ ایران اسرائیل پہ تو حملے کر سکتا ہے لیکن امریکہ تک نہیں پہنچ سکتا، تو اس نے ظاہر سی بات ہے جو خلیجی ممالک جہاں پہ جو ہے امریکہ کے مفادات ہیں انہیں کو تو نشانہ بنانا ہے نا، تو جناب یہ جو ہے نا کچھ ہو رہا ہے۔ اور دوسری طرف میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے نا ٹرمپ، امریکی صدر ٹرمپ صاحب نے جو ہے نا تقریباً 48 گھنٹوں کا الٹیمیٹم جو ہے نا ایران کو دے دیا ہے کہ آپ جو ہے نا 48 گھنٹے میں ابنائے ہرمز کو کھول دیں، نہیں تو پھر وہ جو ہے نا جو یعنی کہ توانائی کے پلانٹ ہیں ایران کے، یعنی کہ بجلی گھر جو ہیں، جو بجلی کے بڑے جو ان کے ادارے ہیں ان کو جناب وہ تباہ کر دے گا۔ اس سے ظاہری سی بات ہے، بہت انہوں نے کہا سب سے بڑے مرکز کو، توانائی کے سب سے بڑے مرکز کو سب سے پہلے نشانہ بنائیں گے، کون؟ یہ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں۔ اس کے آگے جواب میں پاسداران انقلاب اور ایرانی فوج انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ہم جناب ظاہری سی بات ہے، انہوں نے کہا کہ نہ صرف ہم بجلی کے جو مراکز ہیں ان کو تباہ کریں گے، یعنی کہ جتنے بھی خلیجی ممالک میں ہیں انہی کو، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو پانی کے پلانٹ ہیں، جو پانی آپ کو پتہ ہے کہ عرب ممالک میں پانی جو ہے نا وہ کم ہے اور تیل زیادہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہ صرف تیل کی تنصیبات، گیس کی تنصیبات، بلکہ پانی کی جو تنصیبات ہیں، جو پانی فلٹر کیا جاتا ہے، جو بڑے پلانٹ ہیں ان کو بھی تباہ کریں گے، تو اللہ خیر کرے، دیکھنا یہ ہے۔ اور دوسری طرف جناب جو سعودی عرب نے ایک مطلب سمجھ لے کہ ایران پہ کے ساتھ جو سلوک کیا ہے اس بارے میں انشاءاللہ میں آپ کو کل بتاؤں گی، لیکن اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ٹرمپ ہے مجھے لگتا ہے کبھی کہتا ہے کہ نہیں جناب اس خطے میں جو جنگ ہے اس کو میں بہت جلد سمیٹنے والا ہوں، تو دیکھنا یہ ہے کہ اب مزید ٹرمپ کیا کرتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ گھٹنوں تک تو آ ہی گیا ہے، اسی لیے جو برطانیہ ہے اس کی، ہاں جو برطانیہ ہے جناب اس کی ایک سب میرین جو کہ نیوکلیئر سب میرین ہے وہ جناب بحیرہ عرب میں پہنچ چکی ہے۔ اب دیکھیں برطانیہ کبھی کہتا ہے کہ نہیں جناب ہم غیر جانبدار ہیں، ہم جو ہے نا اس جنگ میں ہرگز شرکت نہیں کریں گے، اور یعنی کہ یہ جنگ ٹرمپ کی ہے، امریکہ کی ہے اور اسرائیل کے، ہم اس میں شامل نہیں ہیں۔ دوسری طرف وہ اپنے ایئر بیسز، رائل ایئر بیس ہو وہ بھی امریکہ کو دیا ہے B-2 بمبار طیاروں کے لیے، اور دوسری طرف ادھر جو دوسرا میں نے ابھی بتایا ہے جزیرہ یعنی کہ ڈیکو گارشیا وہ بھی دیا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے اپنی جو ہے نا سب میرین کو بھیجا، انہوں نے کہا کہ حالات اگر بے قابو ہوتے ہیں تو پھر وہ جو ہے نا اس پہ ٹوماہاک میزائلوں سے بھی لیس ہے، اور یعنی کہ یہ ایک ایٹمی آبدوز ہے، وہ ایران پہ حملہ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ جو میزائل ہے وہ 1000 کلومیٹر، اور ایران سے تقریباً جو ڈاکو گارشیا یہ جزیرہ ہے یہ تو تقریباً 3800 کلومیٹر دور ہے، لیکن یہ جو سب میرین ہے اس سے 1000 کلومیٹر دور صرف ایران سے ٹھہری ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ جنگ کہاں تک جاتی ہے۔ اللہ خیر کرے، میں سمجھتی ہوں کہ کچھ ممالک کو چاہیے کہ فوراً سے پہلے اس خطے کو بربادی سے بچائیں۔ اگر ایک دوسرے کے نیوکلیئر پلانٹ پہ حملے اس طرح ہوتے رہے تو انسانیت کہاں جائے گی؟ ویسے مسلمانوں میں تو انسانیت ہے، لیکن یہ جو دوسرے ممالک ہیں یہ سب کچھ نہیں سمجھ رہے۔ آپ کیسے سمجھتے بتائیے گا ضرور۔ اللہ حافظ۔